अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुर्तज़ा हुसैन और आप देख रहे हैं मिंगल हब यूट्यूब चैनल। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी और तज़कियाकार सैयद जावेद शाह साहब। नाज़रीन, प्रोग्राम में हम गुफ्तगू करेंगे कराची की सूरत हाल पर और जो इलेक्शन में कागज़ात नामज़दगी जमा करवाने का सिलसिला है उस पर, और MQM अल्ताफ़ हुसैन साहब के मामलात के ऊपर हम गुफ्तगू करेंगे। उससे पहले आपसे गुजारिश, चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक और शेयर कीजिए। जावेद शाह साहब, कराची से भी जो है बड़ी तादाद में कागजात नामज़दगी जमा करवाए जा रहे हैं और 24 दिसंबर की जो तारीख थी वो गुज़र गई और वो आखिरी दिन था। अब इसमें किसी इजाफे की गुंजाइश अगर तो हो सकी तो उसका ऐलान यकीनन सामने आएगा, लेकिन अभी तक जो थी ये तारीख 24 दिसंबर जो है वो आखिरी तारीख थी कागजात नामज़दगी जमा कराने की। इस सिलसिले में कराची से अल्ताफ़ हुसैन के चाहने वालों ने भी एज ए आज़ाद उम्मीदवार बड़ी तादाद में जो है कागजात नामज़दगी जमा करवाए हैं। और यहाँ के जो अहम हलके हैं वहाँ से मुख्तलिफ़ जमातों ने जो है कागजात नामज़दगी जमा कराए हैं। हलका 240 है, जिसमें कुरंगी और लांडी की ये सीट है, और बहुत यहाँ पर कांटे का मुकाबला 2018 के इलेक्शन और बिलखसूस जो है ज़मनी इंतखाबात में हुआ, जहाँ MQM के अबू बकर साहब जो है सिर्फ 65 वोटों से कामयाब करार दिए गए थे और इनको बहुत ही टफ टाइम दिया था तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने। यहाँ से जो है इस बार भी जो है बड़े बड़े नाम जो है वो सामने आ रहे हैं, जिनमें पीपल्स पार्टी के भी बड़े बड़े नाम हैं जो यहाँ से खड़े हो रहे हैं। इसके अलावा शाह तुराबुल हक के बेटे हैं जो खड़े हो रहे हैं, और TLP की मरकज़ी क़यादत में जो है साद रिजवी साहब के बाज़ाते ख़ुद यहाँ से इलेक्शन लड़ने का इम्कान मौजूद है। इसी हल्के से जो है 240 से यानी 240 से MQM पाकिस्तान के फ़ारूक सत्तार भी इलेक्शन में हिस्सा ले रहे हैं। उन्होंने अपने कागजात नामज़दगी कराची के 2 हलकों से जमा करवाए हैं, NA 240 और NA 244 से। आप इन मुकाबलों को कैसे देख रहे हैं जावेद शाह साहब? ये जो कुरंगी का आपने बताया, तो यहाँ तो बहरहाल आपने बता दिया कि TLP ने बड़ा टफ टाइम दिया था, मगर इस मरतबा TLP के जो लोग हैं उनको MQM पाकिस्तान में उनके कुछ लीडरान ने शमूलियत भी इख्तियार की है, और लाजमी जिनका उस इलाके में असर रसूख था ये शायद वही अफराद हैं। जी हाँ। अब इस हवाले से और कुछ उनका उनसे अलायंस भी है, तो इस मरतबा सूरत इसके बरक्स होगी। MQM पाकिस्तान जो अपने शॉट खेल लिए बैटिंग जो कर रही है वो इन तमाम हालात को मद्देनज़र रखते हुए इलेक्शन लड़ रहे हैं। फारूक सत्तार, खालिद मकबूल की जो क़यादत में, तो इन लोगों ने जो टिकट की तकसीम की है वो इस तरह से की है कि इनको ये भी अंदेशा है कि अल्ताफ़ हुसैन की जो वहाँ से अपील आएगी तो उसके क्या असरात होंगे। उन्होंने खुद ये इस बात का इरादा भी कहा है कि ये बहरहाल अल्ताफ़ हुसैन का एक फैक्टर है, हम उसको मानते हैं। उन्होंने खुद एक जगह गुफ्तगू में, तो मगर बहरहाल उन्होंने इस तमाम बातों को मद्देनज़र रखते अपने टिकटों की तकसीम की है, और इसी सूरत हाल से वो निकल आएंगे, अपनी कामयाबी हासिल करेंगे। और कुरंगी की जो फारूक सत्तार की जो सीट पर फारूक सत्तार को खड़ा किया है, वो एक मोतदल शख्सियत है फारूक सत्तार, और एक अपनी ज़ाती शख्सियत में भी वो एक हैं MQM के फार रहनुमा है। तो मैं समझता हूँ इस मरतबा वहाँ की सीट तो फारूक सत्तार लेने में कामयाब हो जाएंगे। बाकी उनकी मेरा ख्याल है वो रवायती सीट होगी, रंछोड़ लाइन वाली जो दूसरी आप बता रहे हैं। जी हाँ। वो वही हल्का है, तो उस हल्के वो तो उनकी अपनी बिरादरी रहती है ज़्यादातर गुजराती बिरादरी, तो उसका भी एक असर रसूख होता है। फिर उनको सुन्नी तहरीक की तरफ से भी हिमायत मिल जाएगी और TLP की तरफ से भी। तो मैं समझता हूँ ये अपनी जो सियासी हिकमत अमली वज़ा कर रहे हैं ना MQM पाकिस्तान, जी जी। तो इसमें कोई दो राय नहीं, वो जीतने के लिए अपनी सियासी हिकमत अमली वज़ा कर रहे हैं। बहरहाल MQM लंदन वाले अपनी हिकमत अमली वज़ा कर रहे हैं, लाजमी वो उनको हराना चाहते हैं, वो चाहते हैं इनका नाम ना रहे यहाँ। तो बहरहाल ये दोनों की एक रस्सा कशी है, बहरहाल महाजिर वोटर की इस रस्सा कशी में पिसेगा महाजिर वोटर। अच्छा जावेद साहब, यहाँ MQM का ही बारे में अगर हम बात करेंगे तो उन्होंने जो है तकरीबन तमाम ही हलकों से जो है कागजात नामज़दगी जो है जमा करवा दी हैं कराची में। इसके साथ साथ अगर हम गुफ्तगू करें तो बड़े ही फ़ाल मुस्तफ़ा कमाल साहब के बारे में हम बात कर रहे हैं। उन्होंने भी कराची के 2 हलकों से NA 242 और NA 247 से कागजात नामज़दगी जमा करवा दी हैं। और इसी NA 242 की अगर हम बात करें, ये बल्दिया
کے علاقے کا حلقہ ہے. یہاں پر ان کے ساتھ ساتھ ان کے مقابلے پر شہباز شریف صاحب نے بھی جو ہے NA-242 سے جو ہے کاغذات نامزدگی جمع کروا دی ہیں. یہاں پر مزید اور بھی پارٹیوں نے اپنے اپنے امیدواروں کے کاغذات نامزدگی جمع کروائے ہیں. اب جیسا کہ اطلاعات تھیں کہ جناب نون لیگ سے MQM پاکستان کا سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہو چکا ہے. اب یہ سمجھ نہیں آ رہا ہے کہ دونوں پارٹیوں کی طرف سے پریشر بڑھانے کا کوئی طریقہ کار ہے یا کوئی ایسی ٹیکٹکس ہیں آپس میں کہ کون کس کو انڈر پریشر کرنے میں کامیاب ہوتا ہے. آپ یہ کیسے دیکھ رہے ہیں مصطفیٰ کمال صاحب اور میاں شہباز شریف صاحب کا ایک ہی حلقے NA-242 سے آمنے سامنے کھڑے ہو جانا؟ یہ آمنے سامنے کھڑے نہیں رہیں گے، اور اگر نون لیگ کے ساتھ انہوں نے آگے چلنا ہے تو ان کے جو اجلاس ہوں گے یا بیٹھک آئندہ کوئی بیٹھک ہوگی اس میں ایک نہ ایک آدمی کو ہٹنا پڑے گا. میں نے جہاں تک اس کی یعنی کہ معلومات حاصل کی ہے تو اس میں یہ ہے کہ ان کا ایک کلیہ بنا ہے کہ یعنی کہ جو پچھلے الیکشن میں جو سیکنڈ فارم میں آیا تھا، سیکنڈ پوزیشن میں، اس کو یہاں سے کھڑا کیا جائے. لازمی پچھلی مرتبہ فیصل واڑہ جیت گئے تھے اور یہ سیکنڈ پوزیشن پہ شہباز شریف آ گئے تھے، تو لازمی شہباز شریف جو سیکنڈ پوزیشن میں آئے تھے تو اب ان کو فرسٹ پوزیشن پہ لا کے بٹھایا، اور ایک رہنما وزیر اعظم بھی ہے. تو اس سے لگتا یہ ہے مصطفیٰ کمال خیر سگالی کے طور پر یہ حلقہ چھوڑ دیں گے اور اپنی روایتی نشست پہ 247 پہ جو نیو کراچی اور دوسرے ناظم آباد کے کچھ علاقوں پہ نارتھ کے مشتمل ہے اس آبادی سے الیکشن لڑیں گے. یہ جی جاوید صاحب، ناظرین ہم یہاں سے پہلے بھی یہ لڑ چکے ہیں الیکشن. جاوید صاحب یہیں اگر ہم کراچی کے مزید حلقوں بالخصوص سینٹرل کے علاقوں کی اگر ہم بات کریں تو یہاں سے پیپلز پارٹی بھی ایک بڑی تعداد میں الیکشن میں اس دفعہ حصہ لے رہی ہے اور باقاعدہ اپنے الیکشن آفیسز بھی جو ہے وہاں پر پہلی دفعہ باقاعدہ طور پر بڑے پیمانے پر کھول لیے. آپ کیسے دیکھ رہے ہیں پیپلز پارٹی کی شہر کراچی میں اس طرح انٹری؟ اس کے ساتھ ساتھ دوسری طرف جن کو لوگ زیادہ اہمیت نہیں دے رہے ہیں، جماعت اسلامی کا جو فیکٹر ہے، اس جماعت اسلامی کے فیکٹر کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ کیونکہ کوئی اس بارے میں بات نہیں کر رہا. بالکل، یہ آپ نے صحیح فرمایا. جماعت اسلامی جو ہے اس وقت سینٹرل میں ٹف ٹائم دے گی ان لوگوں کو، اور PTI بھی اس کے ساتھ مل جائے گی کیونکہ PTI نرم گوشہ جماعت کے ساتھ ہی رکھتی ہے. اچھا، پیپلز پارٹی سے جماعت کی مطلب ایک ناراضگی چل رہی ہے میئر کی وجہ سے، تو اس وجہ سے سینٹرل میں پیپلز پارٹی تو اتری ہوئی ہے. آپ یہ سمجھتے ہیں کہ پیپلز پارٹی سینٹرل میں جو ڈاکٹر عاصم ہیں، قداور شخصیت ہیں، وہ تو لازمی وہ اس میں بڑے فعال گھوم رہے ہیں، اور ان الیکشن میں پیپلز پارٹی بھی سینٹرل سے کچھ سیٹیں لینے میں کامیاب ہو جائے گی، بشرطے کہ یہ دوسری جماعتیں آپس میں اتحاد نہیں کرتی. اگر کسی کی سیٹ ایڈجسٹمنٹ نہیں ہوتی ہے ان علاقوں میں تو پیپلز پارٹی اس طرح سے نکل جائے گی، کیونکہ ووٹ مہاجر ووٹ اگر وہاں تقسیم ہوا تو پیپلز پارٹی نے حکمت عملی یہ وضع کی ہے کہ وہاں سے جو بھی کینڈیڈیٹ ہے وہ اردو اسپیکنگ. اس وقت کراچی سے جتنے پیپلز پارٹی نے کھڑے کیے وہ اردو. اس وقت شہری حلقوں میں، شہری علاقوں میں پیپلز پارٹی نے پہلا الیکشن ہے جو توجہ دے رہی ہے بھرپور طریقے سے، اور سینٹرل میں اور ایسٹ کے اندر اور شرقی میں اور غربی میں، تو اس طریقے سے کثیر تعداد میں اردو بولنے والوں کو موقع دیا، بولنے والوں کو انہوں نے ٹکٹ دیا ہے. اس کی مین وجہ یہ ہے کہ اردو ووٹ جو ہے تقسیم ہو رہا ہے، مہاجر ووٹ تقسیم ہوگا. یہ ان کی چپ کلش میں، آپس کی رنجشوں میں، دشمنی میں، تو اس ووٹ کو MQM پاکستان نے تو اس کا نعم البدل ڈھونڈ لیا ہے کہ جو سیٹ ایڈجسٹمنٹ کرے گی تو اس پہ دوسرے ووٹ لے گی، ان کے نون لیگ کے حمایتیوں کے ووٹ بھی لے گی، جس پارٹی سے الائنس کرے گی TLP سے تو ان کے بھی حمایتیوں کے ووٹ لے گی، ان کو ووٹ دے گی. تو اس طریقے سے انہوں نے کوشش کی ہے کہ وہ اس اندیشوں سے اور جو آگے آنے والے حالات ہیں اس سے نکلنے کی کوشش کریں گے. اب کتنے اس میں کامیاب ہوتے ہیں یہ تو آپ کو وقت بتائے گا. بہت شکریہ جاوید صاحب. ناظرین اس پروگرام سے آپ سے اجازت چاہیں گے اس درخواست کے ساتھ چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کیجیے، ویڈیوز کو لائک اور شیئر کیجیے، اپنے کمنٹ سے ضرور آیا کیجیے. اللہ نگہبان.